Assalamu alaikum students, I am Hamna Asghar from Morning to Grammar High School. Today I am here with English book chapter number 1, which we have already started. We have completed our translation of chapter number 1, so today we are going to complete our exercise. Chapter name is Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, the greatest teacher. In exercise, first of all, we have to see our dictations in the chapter. The first one is entire. Entire mean तमाम. Preacher, दीन की तलकीन करने वाला. Reformer, इस्लाह करने वाला. Improved, बेहतर करना. Idol worshippers, बुतों की पूजा करने वाला. Civilized, मुहज़्ज़ब. Increase, बढ़ाना. Seek, तलाश. Prisoner, कैदी. Piety, सआदतमंदी या खुदा परस्ती. Pride, गुरूर. Flourished, खूबसूरती. Discrimination, तफरीक. Dignity, अज़मत. Usury, सूद. Bribery, रिश्वत. Foundation, बुनियाद. ठीक है, ये डिक्टेशंस भी आप लोगों ने अपनी नोट कॉपीज़ पर लिखनी है. नेक्स्ट हमारे पास है इसके आंसर क्वेश्चंस. तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, व्हाट डिड हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबाउट प्राइड. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरूर के बारे में क्या फरमाया. ही सेड दैट एन अरब वाज नॉट सुपीरियर टू अ नॉन अरब. कोई भी अरबी किसी अजमी पर बरतर नहीं है. नॉर वाज अ वाइट टू अ ब्लैक, और ना कोई सफ़ेद किसी काले पर. नेक्स्ट हमारे पास है, व्हाट डिड हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से. ही सेड दैट ही वाज नॉट अलाउड टू टॉक अबाउट हिज वेल्थ एंड स्टेटस और स्टेटस. ठीक है, वो कह रहे हैं कि उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं थी कि वो लोगों के सामने अपनी दौलत या अपने रुतबे का जिक्र कर सकें. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ वर द वुमेन ट्रीटेड बिफोर इस्लाम. इस्लाम से पहले औरतों के साथ कैसा सलूक किया जाता था. दे वर बर्न्ड और बरीड अलाइव इन देयर चाइल्डहुड. उनको ज़िंदा जला दिया जाता था या ज़िंदा दरगोर या दफन कर दिया जाता था. नेक्स्ट है, हु वर अपॉइंटेड टू सेटल द मैटर्स. सारे मामलात को सेट करने के लिए किसको मुंतखब किया गया था. जज. जज वर अपॉइंटेड टू सेटल द मैटर्स. ठीक है, जज काजी या आदिल, उसको अपॉइंट कर दिया गया था सारे मामलात को सॉल्व करने के लिए. हु इज़ अ रिफॉर्मर. अब पूछ रहे इस्लाह करने वाला कौन होता है. अ रिफॉर्मर इज़ द वन हु ब्रिंग्स अबाउट रिफॉर्म्स इन अ सोसाइटी. रिफॉर्मर वो होता है जो कि पूरी सोसाइटी में चेंज लेके आए, इनकलाब लेके आए. ठीक है, आंसर क्वेश्चंस भी आप लोगों ने अपनी नोट कॉपीज़ पर लिखने हैं. नेक्स्ट हमारे पास है, सर्कल द करेक्ट ऑप्शन. फर्स्ट है, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एडवाइज द मुस्लिम टू गेट डैश एजुकेटेड. टू गेट दैट themselves educated. हज़रत मोहम्मद एडवाइज द मुस्लिम्स टू गेट themselves educated. आपने क्या मशवरा दिया था कि वो अपने आप को भी तालीम दें और दूसरों को भी. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेड डैश कंपल्सरी नॉट ओनली फॉर मैन बट ऑल्सो फॉर वीमेन. आपने किस चीज़ को कह रहे हैं कि ना सिर्फ मर्दों के लिए बल्कि औरतों के लिए भी लाजिम करार दिया, एजुकेशन. ऑन दिस कंडीशन नॉन मुस्लिम डैश वुड गेट फ्रीडम. नॉन मुस्लिम प्रिजनर्स कह रही थी, अगर नॉन मुस्लिम के लिए क्या शर्त रखी थी उनको रिहा करने की कि वो मुसलमानों को पढ़ना लिखना सिखाएंगे, तो इसी बिना पर उनको आज़ाद कर दिया जाएगा. नेक्स्ट हमारे पास है, बिफोर इस्लाम द अरब्स यूज्ड डैश टू सेटल देयर डिस्प्यूट. इस्लाम से पहले अरब के लोग अपने मामलात को तय करने के लिए किस चीज़ का इस्तेमाल करते थे. फोर्स, ताकत का. हज़रत ज़ैनब अ कज़न ऑफ द प्रॉफिट वाज मैरिड टू. हज़रत ज़ैनब आपकी कज़न, उनकी शादी किसके साथ हुई. हज़रत ज़ैद बिन हारिस. नेक्स्ट हमारे पास है टिक क्रॉस. तो फर्स्ट वन हमारा है, बिफोर इस्लाम वुमेन वर ट्रीटेड वेरी अनह्यूमनली. इस्लाम से पहले कह रहे हैं औरतों के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाता था, तो ये हमारा टिक है. हज़रत मोहम्मद डिसलाइक प्राइड. आपने गरूर को नापसंद फरमाया, तो ये भी टिक है. बिफोर इस्लाम एवरीवन कुड रीड एंड राइट. कह रहे इस्लाम से पहले हर कोई पढ़ना और लिखना जानता है, तो ये क्रॉस है. इन द होली बैटल ऑफ बदर द एनिमीज़ कार्ड सम मुस्लिम्स. कह रहे बदर के मौका पर जंग बदर में मुसलमान कैदी पकड़े गए, तो ये हमारा क्रॉस है क्योंकि नॉन मुस्लिम कैदी थे. A reformer is the one who brings reform in a society. इस्लाह करने वाला कौन है जो कि पूरी सोसाइटी में चेंज लेकर आए, तो ये है टिक.
نیکسٹ ہمارے پاس انہوں نے کچھ یہاں پہ ورڈز دیے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ یہی ورڈز آپ لوگوں نے ان فل ان دا بلینکس میں پٹ کرنے ہیں. تو فرسٹ ہماری فل ان دا بلینکس ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز ناٹ اونلی اے پریچر آف اسلام. تو یہاں پہ کیا آئے گا؟ پریچر. ہی واز سینٹ ٹو ریفارم دا مین کائنڈ. ریفارم. دا آئیڈل ورشپرز آف عربیہ لیفٹ دیئر فالس ریلیجن. It shows his love for education and learning. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam disliked pride. Brotherhood became the way of their life. Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam gave women the right of inheritance in property and wealth. Inheritance. نیکسٹ یہاں پہ انہوں نے ہمیں کالم دیے ہوئے ہیں جو ہم نے میچ کرنے ہیں. تو سب سے پہلے ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گریٹسٹ ٹیچر اینڈ ریفارمر. سیکنڈ ہے حضرت سلیمان فارسی. یہ کون تھے؟ سلیو. وہ ایک غلام تھے. بیٹل آف بدر. ایجوکیشن نان مسلم پریزنرز. مطلب بیٹل آف بدر میں کیا جو مین بات ہوئی تھی وہ کیا تھی؟ جو قیدی تھے ان کو کہا گیا تھا کہ وہ مسلمانوں کو پڑھنا لکھنا سکھائیں. ٹھیک ہے. حضرت زینب. حضرت زینب کا نکاح ہوا تھا حضرت زید بن حارث کے ساتھ. ایجوکیشن کمپلسری فار مین اینڈ ویمن. دونوں کے لیے کمپلسری تھی ایجوکیشن. نیکسٹ پیج پہ انہوں نے ہمیں سمری دی ہوئی ہے پورے لیسن کی اور اس میں سے انہوں نے کچھ ہمیں فل ان دا بلینکس دیے ہوئے ہیں جن کو ہم نے فل کرنا ہے. بیفور اسلام دیر ور فیو پیپل ہو کوڈ ریڈ اینڈ رائٹ. اسلام سے پہلے کچھ ہی لوگ تھے جو پڑھنا لکھنا جانتے تھے. ہی ایڈوائز مسلمس ٹو گیٹ دیم سیلف ایجوکیٹیڈ اینڈ انکریز دیئر نالج. آپ نے مسلمانوں کو کیا مشورہ دیا کہ وہ علم حاصل کریں اور اپنے علم میں اضافہ کریں. ہی میڈ ایجوکیشن کمپلسری ناٹ اونلی فار مین بٹ آلسو فار وومین. آپ نے تعلیم جو تھی نہ صرف مردوں کے لیے بلکہ عورتوں کے لیے بھی ضروری قرار دی. دے سیٹ دیم سیلوز ٹو سیک نالج ایز اے ریلیجیس ڈیوٹی. اور علم حاصل کرنا کیا تھا؟ ہمارا مذہبی فریضہ. He took steps to promote literacy and love for learning. انہوں نے کس چیز کے لیے قدم اٹھایا؟ لٹریسی مطلب خواندگی میں اضافہ کرنے کے لیے. In the holy battle of Badr. Battle of Badr. The Muslims caught some enemies as prisoners of war. بیٹل میں بدر کے فتح مکہ غزوہ بدر میں کہہ رہے ہیں کہ جو مسلمانوں نے قیدی پکڑے تھے ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسک دا ایجوکیٹڈ نان مسلم پریزنرز. جو پڑھے لکھے غیر مسلم تھے قیدی ٹو ٹیچ دا چلڈرن آف دا مسلم ٹو ریڈ اینڈ رائٹ. وہ مسلمانوں کو پڑھنا اور لکھنا سکھائیں گے. آن دس کنڈیشن. اور اسی صورت میں دے وڈ گیٹ فریڈم. وہ آزادی حاصل کر سکتے ہیں. دے وڈ گیٹ فریڈم. ٹھیک ہے. بیفور اسلام. اسلام سے پہلے دا عربز یوز فورس ٹو سیٹل دیئر ڈسپیوٹس. اسلام سے پہلے کہہ رہے ہیں کہ جو عرب کے لوگ تھے وہ اپنے معاملات کو حل کرنے کے لیے کس چیز کا استعمال کرتے تھے؟ طاقت کا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انٹروڈیوسڈ. آپ نے کیا چیز متعارف کروائی تھی؟ اے جوڈیشل پروسیجر ٹو چیک کرولٹی اینڈ انجسٹس. عدالتی نظام متعارف کروایا تھا جو کہ ظلم کو اور ناانصافی کو مد نظر رکھتا تھا یا ان پر نظر رکھتا تھا، ان کو چیک کرتا تھا. جج وار اپوائنٹڈ ٹو سیٹل دا میٹرز. جج منتخب کر دیے گئے تھے تمام معاملات کو حل کرنے کے لیے. ان شارٹ لاز وار میڈ فار دا پروموشنز آف این آئیڈیل فیملی اینڈ سوشل سیٹ اپ. For the first time in history, the illiterate Arabs were introduced to the rules of politeness and civilized manners. کہہ رہے تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا تھا کہ عرب کے جو لوگ تھے وہ ایک دوسرے کے ساتھ پولائٹنس مطلب رحم دل ہو گئے تھے اور مہذب شہری بن گئے تھے، مہذب قوم بن گئے تھے. ٹھیک ہے. تو یہ ہماری ایکسرسائز کمپلیٹ ہو گئی ہے. ان کو اپنے نوٹس کاپی پر لکھنا بھی ہے اور ان کو یاد بھی کرنا ہے. تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.